अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल। लाखों हज्जाज इकराम ने हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा इंतहाई इत्मीनान व सहूलत के साथ अदा किया। गर्मी के बावजूद मैदान अरफात में नसब फव्वारे बरसाने वालों पंखों की वजह से मौसम काफ़ी हद तक बेहतर हो गया था। तफसीलात के मुताबिक हज्जाज ग़ुरूब के साथ ही मुज़द्दलिफ़ा के लिए रवाना हो गए, जहाँ पहुँचकर वो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हुए मगरिब और इशा की नमाज़ें असर व जमा की सूरत में अदा की। हुज्जाज आज शब मुज़द्दलिफ़ा में बसर करने के बाद फजर की नमाज अदा करने के फौरी बाद वादी मीना की जानिब रवाना हो जाएंगे, जहां वो बड़े शैतान को कंकरियां मारने और हज की कुर्बानी करने के बाद एहराम की पाबंदियों से आज़ाद हो जाएंगे। हज खिदमत फराहम करने वाले इदारों की जानिब से हुज्जाज को मुज़द्दलिफ़ा ले जाने के लिए बसों को इनके ख़ैमों तक शाम से कबल ही पहुँचा दिया गया था, जबकि वो हुज्जाज जिन्हें मुशायरा ट्रेन के जरिए मुज़द्दलिफ़ा जाना था, इनके इदारों की इंतज़ामिया ने हुज्जाज को बसों के जरिए ट्रेन स्टेशन तक मुंतकिल किया। रवान साल मिसाली हज इंतजामात की वजह से किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। हुज्जाज का कहना था कि इंतजामात बहुत अच्छे थे, मौसम अगरचे गर्म था, ताहम वाटर शावरिंग की वजह से काफ़ी सहूलत हुई। मैदान अरफात में वजारत हज की जानिब से नसक केयर यूनिट की खिदमत गैर मामूली तौर पर मुफीद साबित हुई। नसक केयर के रजाकार और स्क्वाड्स हुज्जाज की खिदमत में मसरूफ रहे। सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात ने ऐलान किया है कि इस साल 16,73,230 अफराद ने फरीज़ हज अदा किया। SPA के मुताबिक बैरून मुमलिकत से 15,06,576 हुज्जाज सऊदी अरब आए, जबकि दाखिली हुज्जाज की तादाद 1,66,654 रही है। अथॉरिटी का कहना है कि अंदरून और बैरून मुल्क से आने वाले हुज्जाज में मर्दों की तादाद 8,77,841, जबकि खवातीन की तादाद 7,95,389 थी। बैरून मुमलिकत से आने वालों में फिदाई रास्ते से 14,35,017, बहरी रास्ते से 66,465, जबकि बहरी रास्ते से 5,094 हुज्जाज सऊदी अरब पहुंचे थे। महकमा शुमारियात ने यह आदत शुमार वज़ारत दाखिला के इंतजामी रिकॉर्ड की मदद से जारी किए हैं। खादिम हरमैन शरीफीन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की नियाबत करते हुए वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान मीना पहुंच गए। SPA के मुताबिक सऊदी वली अहद हज अय्याम के दौरान हुज्जाज के आराम और इन्हें फराहम की जाने वाली खिदमत और सहूलतों की खुद निगरानी कर रहे हैं। वाज़रा के लाखों हुज्जाज वक़ूफ़ अरफा और जबल रहमा के साये में दुआओं के बाद मुज़द्दलिफ़ा की जानिब रवाना हो गए। मुज़द्दलिफ़ा के मैदान में रात गुजार रहे हैं, जहां वो मगरिब और इशा की नमाजें बाजमात अदा की और तीनों दिन की रमी के लिए कंकरियां इकट्ठा करेंगे। सऊदी हुकाम की जानिब से फरीज़ हज की अदायगी के लिए साजगार माहौल मुहैया किया गया और हुज्जाज को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जा रही है। सऊदी वली अहद व वज़ीर आज़म शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेशकियान ने टेलीफोन पर राब्ता किया। SPA के मुताबिक राब्ते के दौरान ईरानी सदर ने हुज्जाज को फराहम की जाने वाली आला खिदमत और अनथक कोशिशों पर मुमलिकत का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने सऊदी वली अहद को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश की। वाज़रा के खादिम हरमैन शरीफीन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की नियाबत करते हुए वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान मीना पहुंचे हैं। सऊदी वली अहद हज अय्याम के दौरान हुज्जाज के आराम और इन्हें फराहम की जाने वाली खिदमत और सहूलतों की खुद निगरानी कर रहे हैं। मस्जिद हरम के इमाम शेख डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्ला बिन हमीद ने मैदान अरफात में मस्जिद निमरात से खुतबा हज देते हुए दुनिया भर के मुसलमानों को तक़वा इख्तियार करने और अल्लाह से डरने और आपस में इत्तेहाद व इत्तेफाक कायम रखने की तलक़ीन की। खुतबे के दौरान उन्होंने फरमाया कि शैतान मुसलमानों का खुला दुश्मन है और मोमिनों को इससे बचते रहना चाहिए। शेख सालेह ने कहा कि अल्लाह ताला ने इस्लाम को मुकम्मिल दीन की हैसियत से नाजिल किया और इसी को इंसानियत के लिए पसंद फरमाया। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नकल करते हुए फरमाया, अल्लाह की इबादत ऐसे करो गोया तुम इसे देख रहे हो। खुतबे के इख्तिताम पर इमाम मस्जिद हरम ने मजलूम फ़लस्तीनी अवाम, खासतौर पर ख़वातीन और बच्चों के हक़ में खुसूसी दुआ फरमाई। उन्होंने कहा, अल्लाह ताला मजलूम फ़लस्तीनी भाइयों की नुसरत फरमाए, इनकी हिफाजत फरमाए और जो लोग औरतों और मासूम बच्चों का नाहक कत्ल कर रहे हैं, अल्लाह ताला इन्हें निस्त व नाबूद करें और इनके कदम उखाड़ दें। खुतबे के दौरान इमाम साहब ने पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए खैर, सलामती, इत्तेहाद और हिदायत की दुआएं भी की। मुत्तहिदा अरब इमारत के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने अबू धाबी में मिस्री सदर अब्दुल फताह अल सीसी से मुलाकात की। मिस्री सदर जो इमारत के दौरे पर हैं अबू धाबी पहुंचे तो सदारती एयरपोर्ट पर शेख मोहम्मद बिन जायद ने खैर मकदम किया। इस मौके पर इमारत के दीगर ओहदेदार और आला हुक्काम भी मौजूद थे। अलावादी इमारत के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद और जर्मनी के चांसलर फ्रेडरिक मैट्स ने टेलीफोनिक राब्ते में बिलखुसूस इक्तिसादी और तरक्याती शोबों में दो तरफा ताउन को फरोग देने के इम्कानात पर तबदला ख्याल किया। ये बातचीत इमारत और जर्मनी के दरमियान स्ट्रैटेजिक शराकतदारी के तनाजुर में हुई है, जिसका मकसद मुश्तरका मफादात को फरोग देना और दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाना है। मुत्तहिदा अरब इमारात की रियासतों में ईद उल अज़हा पर सैकड़ों कैदियों की रिहाई का हुक्म दिया गया है।
وام نیوز ایجنسی کے مطابق امارت کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان نے اصلاحی اداروں سے 963 قیدیوں کی رہائی کا حکم دیا۔ قیدیوں پر عائد تمام مالی جرمانے بھی ادا کرنے کا اعلان کیا۔ یہ معافی ان اقدامات کا تسلسل ہے جو اماراتی مختلف مذہبی اور قومی موقعوں پر جاری کرتے ہیں۔ اس کا مقصد قیدیوں کو نئی زندگی کا آغاز کرنے اور معاشرے میں عفو و درگزر اور ہمدردی کی اقدار کو فروغ دینا ہے۔ دبئی کے حکمراں شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نے بھی مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے 985 قیدیوں کی رہائی کا حکم دیا ہے۔ دبئی کے اٹارنی جنرل عصام عیسیٰ حمیدان نے بیان میں کہا، یہ فیصلہ اس عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ دبئی کے حکمراں قیدیوں کے اہل خانہ کو خوشی فراہم کرنا چاہتے ہیں اور انہیں معاشرے میں دوبارہ فعال کردار ادا کرنے اور نئی زندگی شروع کرنے کا موقع دینا چاہتے ہیں۔ دبئی پبلک پروسیکیوشن نے دبئی پولیس کے تعاون سے رہائی کے لیے درکار قانونی کارروائیاں شروع کر دی ہے۔ اجمان کے حکمراں شیخ حمید بن راشد نعیمی نے 285 ایسے قیدیوں کی رہائی کا حکم دیا جنہوں نے دوران سزا اچھے رویے کا مظاہرہ کیا ہے۔ سلامتی کونسل کے 14 ارکان کی حمایت کے باوجود امریکہ نے فلسطینیوں کی امداد اور جنگ بندی سے متعلق قرارداد مسترد کر دی۔ العربیہ کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل چہارشنبے کی شب غزہ سے متعلق ایک اہم قرارداد منظور کرنے میں ناکام رہی، جب امریکہ نے اس کے خلاف ویٹو کا حق استعمال کیا۔ پیش کی گئی قرارداد میں اسرائیل اور حماس کے درمیان فوری اور مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا تھا، ساتھ ہی غزہ میں شدید غذائی قلت کے شکار لاکھوں فلسطینیوں تک انسانی امداد پہنچانے کی اجازت دینے پر زور دیا گیا۔ امریکہ نے قرارداد کے خلاف ویٹو استعمال کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ اس میں 7 اکتوبر 2023 کو جنوبی اسرائیل پر حماس کے حملے کی مذمت شامل نہیں، اور نہ ہی اس میں حماس کو غیر فوجی کرنے اور غزہ سے اس کے انخلاء کی شرط شامل کی گئی، جو واشنگٹن کے بنیادی مطالبات ہیں۔ اسرائیلی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ ہم نے 2024 میں اپنی تاریخ کے بڑے ترین اور تقریباً 15 ارب ڈالر مالیت کے دفاعی معاہدے کیے ہیں۔ غزہ میں جاری نسل کشی پر بڑھتی ہوئی بین الاقوامی مذمت کے باوجود یہ معاہدے کیے گئے اور معاہدوں کے اعداد و شمار 2023 کے دفاعی مصارف کے مقابلے میں 13% اضافے کو ظاہر کرتے ہیں۔ دفاعی مصارف میں یہ اضافہ ایک ایسے دور میں کیا گیا جب دنیا بھر کے ممالک فلسطینیوں پر اسرائیلی حملوں اور محصور علاقے میں انسانی بحران پر غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ ان معاہدوں میں سے آدھے سے زیادہ معاہدے یورپی ممالک کے ساتھ کیے گئے۔ اس کے بعد ایشیا پیسیفک خطے کے ممالک کے ساتھ اور کچھ معاہدے ان عرب ریاستوں کے ساتھ بھی کیے گئے جنہوں نے ٹرمپ کے پہلے صدارتی دور میں ابراہم معاہدوں کے تحت اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کیے تھے۔ دیگر معاہدے شمالی امریکہ، افریقہ اور لاطینی امریکہ کے ساجھیداروں کے ساتھ کیے گئے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ چینی رہنما شی جن پنگ کے ساتھ کسی معاہدے تک پہنچنا انتہائی مشکل ہے، جبکہ یورپی یونین نے واشنگٹن کے ساتھ اپنے تجارتی مذاکرات میں تیزی کا اعلان کیا ہے۔ حالانکہ امریکی صدر نے عالمی دھات محصولات کو دگنا کر دیا۔ ٹرمپ کا تازہ ترین تجارتی اقدام ایک ایسے وقت میں سامنے آیا جب OECD کے وزراء پیرس میں جمع ہوئے تاکہ امریکی ہارڈ بال نقطہ نظر کی روشنی میں عالمی معیشت کے نقطہ نظر پر تبادلہ خیال کیا جا سکے، جس نے عالمی منڈیوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ اتحادیوں اور مخالفین پر ٹرمپ کے بھاری محصولات نے تجارتی شراکت داروں کے ساتھ تعلقات کو کشیدہ کر دیا اور محصولات سے بچنے کے لیے مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ وائٹ ہاؤس نے تجویز دی ہے کہ صدر اس ہفتے شی جن پنگ سے بات کریں گے، جس سے امید پیدا ہوئی ہے کہ وہ کشیدگی کو کم کر سکتے ہیں اور دنیا کی 2 سب سے بڑی معیشتوں کے درمیان تجارتی معاہدے کو تیز کر سکتے ہیں۔ صدر کی رجب طیب اردوغان نے ایرانی ہم منصب مسعود پزیشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا، جس میں 2 طرفہ تعلقات کے ساتھ ساتھ علاقائی اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گزشتہ روز گفتگو کے دوران صدر اردوغان نے اس بات پر زور دیا کہ ترکیہ اگلے دور میں ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کے ادارہ جاتی فریم ورک کو مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ اردوغان نے صدر پزیشکیان کو عید الاضحیٰ کے موقع پر مبارکباد پیش کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سفری پابندیوں سے متعلق حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں، جس کے تحت افغانستان اور ایران سمیت 12 ممالک سے تعلق رکھنے والے شہریوں کو امریکہ میں داخلے پر پابندی ہوگی۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ یہ اقدام ریاست کولوراڈو میں یہودیوں کے احتجاج پر ہوئے حملے کے نتیجے میں کیا گیا۔ امریکی حکام کے مطابق حملے میں ملوث شخص غیر قانونی طور پر امریکہ میں رہائش پذیر تھے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے جن ممالک کے شہریوں پر سفری پابندی عائد کی گئی ہے، ان میں افغانستان، عراق، صومالیہ، لیبیا، سوڈان، یمن، میانمار، چاڈ، کانگو، ایریٹریا اور ایکواٹوریل گنی شامل ہیں، جبکہ 7 ممالک کے شہریوں پر جزوی سفری پابندی عائد کی گئی ہے، جن میں برونڈی، کیوبا، لاوس، سیرالیون، ٹوگو، ترکمنستان اور وینزویلا شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ سفری پابندیوں کا اطلاق پیر کے روز سے ہو جائے گا۔